बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, जवारिश तिब्ब यूनानी में एक ऐसी दवा को कहते हैं जो खसूसियत से मैदा की इस्लाह के लिए इस्तेमाल होती है और इसका जायका बड़ा खुशगवार होता है। इसमें खुशबूदार अद्वियाती अज्जा मौजूद होते हैं और मजून और जवारिश में फ़र्क ये होता है कि मजून में नुस्खे के अज्जा को ज़्यादा पीस लिया जाता है, लेकिन जवारिश के अज्जा ज़रा दरदरे से रखे जाते हैं, ज़रा मोटे रखे जाते हैं ताकि ये मैदा में ज़्यादा देर ठहर सके और अपना असर कर सके। तिब्ब यूनानी में जवारिश नारीन, जवारिश शाही, जवारिश ऊद वगैरह और बहुत सी जवारिशात मुस्तअमल हैं, लेकिन ये जवारिश जिसके मतलब मैं आज कुछ बताने लगा हूँ, ये बहुत ज़्यादा मुफीद एक जवारिश है और नाम इसका है जवारिश जालिनूस। इसके अज्जा कुछ इस तरह से हैं कि ये तकरीबन तमाम जिस्म के लिए मुफीद साबित होती है, ख़ासकर मैदा के लिए और आंतों को ताकत देने के लिए ये बहुत मौसर एक मजून है। सबसे पहला फ़ायदा इसका ये है कि ये मैदा को ताकत देती है। मैदा का कोई छोटा मोटा कोई मसला हो या मैदे की तकलीफ़ कोई साल से वो तंग कर रही हो, मैदा सही काम ना करता हो, तो इस जवारिश के चंद दिन इस्तेमाल से बहुत फ़ायदा होता है और मैदा के बहुत से अमराज ख़त्म हो जाते हैं। इसके अलावा अगर खाना खाने के बाद बार बार जब खाना खाया तो उसी वक्त वाशरूम जाना पड़ता हो या दिन में 3-3, 4-4 मरतबा वाशरूम जाने की आदत बन गई हो और आंतें कमज़ोर हो गई हों, खाया पिया सही हज़म ना होता हो, खुराक जुज़्वे बदन ना बनती हो, तो इस जवारिश का इस्तेमाल इन सूरतों में बहुत फ़ायदेमंद होता है और इसके इस्तेमाल से खाया पिया सही हज़म होता है, गैस वगैरह नहीं बनती, खुराक मैदा आंतों में सही वक्त तक ठहरती है और सही हज़म होती है और सही तरह जुज़्वे बदन बनती है। बार बार वाशरूम में जाना, कुछ ताकतवर चीज़, मुकव्वी चीज़ खाने के बाद उसका हज़म ना होना और बार बार वाशरूम जाना, ये कैफियत, ये सूरत इसके इस्तेमाल से दूर हो जाती है। इसके अलावा एक और बड़ा फ़ायदा इस जवारिश का ये है कि मसाना अगर कमज़ोर हो, मसाने की कमज़ोरी की वजह से पेशाब कंट्रोल ना रहता हो, बार बार पेशाब आता हो या पेशाब करने के बाद फिर चंद एक कतरे पेशाब के खारिज होकर कपड़ों को नापाक कर देते हों, तो इस सूरत में इस जवारिश के इस्तेमाल से बहुत फ़ायदा होता है और पेशाब कंट्रोल रहता है, उसके कतरे नहीं गिरते, कपड़े नापाक नहीं होते। इसके अलावा बच्चों में एक बड़ा मसला होता है कि वो कई बार बच्चे ज़रा बड़े भी हो जाते हैं लेकिन फिर भी बिस्तर पर पेशाब करते हैं, तो इसके लिए भी अगर उनको जवारिश जालिनूस चंद दिन इस्तेमाल करवा दी जाए तो बच्चों की ये बिस्तर के ऊपर पेशाब कर देने की आदत ये ख़त्म हो जाती है, मैदा उनका ताकतवर हो जाता है और ये मसला जो है पेशाब का बिस्तर पर करने का, ये मसला हल हो जाता है। इसके अलावा मुंह से अच्छी स्मेल ना आती हो, ना खुशगवार सी स्मेल आती हो, सांस जब लें तो खुद भी अच्छा ना महसूस हो रहा हो, स्मेल जो मुंह से आती है और पास बैठा जो है वो भी परेशानी महसूस कर रहा हो, तो इसके इस्तेमाल से मुंह की जो स्मेल सी है मुंह से, वो बुरी स्मेल वो भी नहीं आती
اور منہ کی خوشبو، منہ کا ذائقہ بڑا وہ اچھا ہو جاتا ہے، خوشگوار سا ہو جاتا ہے، اور سانس جو ہے اس میں وہ اسمیل سی نہیں آتی۔ اس کے علاوہ اس کا ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ اگر اس کو استعمال کرتے رہیں، نظام ہضم ہمیشہ صحیح رہتا ہے، اور یہ لازمی بات ہے کہ اگر نظام ہضم بہتر ہو، معدہ اگر کسی کا صحیح کام کرتا ہو تو وہ ایک طرح سے تمام امراض سے وہ بچا رہتا ہے، ایسا شخص جس کا معدہ صحیح کام کرتا ہو، کیونکہ معدے ہی سے وہ سارا سلسلہ شروع ہونا ہوتا ہے۔ خوراک جیسی آگے ہضم ہو کر جگر کو ملے گی، جگر پھر اسی طرح کا خون آگے بنائے گا، اور اس طرح پھر وہ سارا جو نظام جو ہے انسانی جو جسم کا وہ کام کرے گا۔ معدہ صحیح کام کرے گا، جگر کو صحیح خوراک پہنچے گی، جگر صحیح خون بنائے گا، اور سارا جسم کے افعال جو ہیں، جسم کے جو کام ہیں وہ صحیح طرح سر انجام ہوں گے۔ اس کے علاوہ اگر اس طرح کی صورتحال ہو کہ بار بار گردے اور مثانے میں پتھری بنتی ہو، اور دوائیاں وغیرہ کھانے کے بعد جب وہ پتھری دور ہو جائے، گردے مثانے سے نکل جائے، تو پھر سال 6 مہینے بعد پھر وہ پتھری دوبارہ نئی بن جاتی ہے، پیدا دوبارہ ہو جاتی ہے۔ تو اس طرح کی صورت میں بھی اگر جوارش جعلی نوش کو استعمال کرتے رہیں تو گردے مثانے میں پتھری پیدا نہیں ہوتی۔ اس کے علاوہ یہ مجون جسم کو طاقت دیتی ہے، کمزوری، تھکن وغیرہ کا نشان نہیں رہتا، آدمی چاقو چوبند اپنے آپ کو سمجھتا ہے، سستی، کمزوری محسوس نہیں ہوتی، جسم کو یہ اعصاب کو، عضلات کو طاقت دیتی ہے، اور صحیح خون پیدا کرتی ہے، اور اس کا جو اثر ہے اس مجون کا وہ بھی بہت جلد ہوتا ہے، یعنی 2-4 دن کے اندر اندر ہی یہ اپنے مؤثر جو اپنے اثرات ہیں وہ چھوڑتی ہے، اور آدمی اپنے آپ کو بہت پہلے کی نسبت بہتر سمجھتا ہے۔ ناظرین، ایک اور مسئلہ ایک بعض اوقات بڑا پریشان کرتا ہے کہ عمر سے پہلے ہی، یعنی جس عمر میں سفید بال آنے کا امکان ہوتا ہے اس سے پہلے ہی نوجوانوں کو ہی یہ مسئلہ ان کے لیے پریشانی کا باعث بنتا ہے کہ ان کے بال قبل از وقت ہی سفید ہو جاتے ہیں۔ تو اگر اس طرح کی صورت ہو تو جوارش جعلی نوش کا کچھ عرصہ استعمال یہ مسئلہ حل کر دیتا ہے، اور بال جو ہیں وہ مزید سفید بال وہ نہیں آتے، اور جو سفید ہو گئے ہوں وہ دوبارہ وہ کالے ہو جاتے ہیں، دوبارہ صحیح جو بال ہیں وہ نکلتے ہیں کالے رنگ کے۔ تو یہ ایک بہت اس مرض کے لیے، یعنی قبل از وقت بال سفید ہونے کے مرض میں اگر جوارش جعلی نوش کچھ عرصہ یعنی 3-4 مہینے استعمال کی جائے مسلسل، تو یہ شکایت اس کے استعمال سے دور ہو جاتی ہے، یعنی بال قبل از وقت سفید نہیں ہوتے، اور اگر ہو گئے ہوں تو دوبارہ سے وہ کالے ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ جو مجون ہے اس کا استعمال دماغ کو طاقت دیتا ہے، اور دماغ کو طاقت دینے کے ساتھ ساتھ اگر کھانسی وغیرہ آتی ہو، وہ کسی طرح سے بھی ختم نہ ہو رہی ہو، بلغم سی خارج ہوتی ہو، تو اس کا چند روز استعمال اس جوارش کا یہ مسئلہ بھی ختم کر دیتا ہے، کھانسی وغیرہ کی شکایت ختم ہو جاتی ہے، بلغم کا بننا جو ہے ضرورت سے زائد بننا بلغم کا وہ بھی رک جاتا ہے، اور معدہ اور جگر اور سارے جو ہیں
जिस्म के अज़ाब वो सही काम करते हैं। तो ये एक तरह का एक तमाम जवारशात जो हैं तिब्ब यूनानी में मुस्तअमल है, उसमें एक तरह का ये एक सबसे अहम और सबसे ज़्यादा मुअस्सर ये एक जवारिश है। तो इसको आप ज़रूरत के वक्त इस्तेमाल करें। तमाम मशहूर दवाखाने इसको तैयार करते हैं, इतनी महंगी भी नहीं होती। तो इसको ज़रूरत के वक्त आप इस्तेमाल करें, इससे फ़ायदा उठाएं और इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें ताकि और भी अच्छी वीडियो आप देखें।